हेलो व्यूवर्स, खुदावंद यीशु मसीह में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। तो आए हम मिलकर बाइबल रीडिंग करते हैं और आज मैं आपके साथ खरूज उसका 32 बाब पढ़ूंगी। और जब लोगों ने देखा कि मूसा ने पहाड़ से उतरने में देर लगाई, तो वो हारून के पास जमा होकर उससे कहने लगे कि उठ, हमारे लिए देवता बना दे जो हमारे आगे आगे चले, क्योंकि हम नहीं जानते कि इस मर्द मूसा को जो हमको मुल्क मिस्र से निकाल कर लाया क्या होगा। हारून ने उनसे कहा, तुम्हारी बीवियों और लड़कों और लड़कियों के कानों में जो सोने की बालियां हैं उनको उतार कर मेरे पास ले आओ। चनांचे जब सब लोग उनके कानों से सोने की बालियां उतार कर उनको हारून के पास ले आए, और उसने उनको उनके हाथों से लेकर एक डाला हुआ बछड़ा बनाया जिसकी सूरज छेनी से ठीक की। तब वो कहने लगे, आए इस्राएल, यही तेरा वो देवता है जो तुझको मुल्क मिस्र से निकाल कर लाया। ये देख कर के हारून ने उसके आगे एक कुर्बान गाह बनाई, और उसने ऐलान कर दिया कि कल खुदावंद के लिए ईद होगी। और दूसरे दिन सुबह सवेरे उठकर उन्होंने कुर्बानियाँ चढ़ाईं और सलामती की कुर्बानियाँ गुजरानी। फिर उन लोगों ने बैठकर खाया पिया और उठकर खेल कूद में लग गए। तब खुदावंद ने मूसा को कहा कि नीचे जा, क्योंकि तेरे लोग जिनको तू मुल्क मिस्र से निकाल लाया बिगड़ गए हैं। वो उस राह से जिसका मैंने उनको हुक्म दिया था बहुत जल्द फिर गए हैं। उन्होंने अपने लिए ढाला हुआ बछड़ा बनाया और उसे पूजा और उसके लिए कुर्बानियाँ चढ़ा कर ये भी कहा कि ऐ इस्राएल, ये तेरा वो देवता है जो तुझको मुल्क मिस्र से निकाल कर लाया। और खुदावंद ने मूसा से कहा कि मैं इस कौम को देखता हूँ कि ये गर्दन कश कौम है, इसलिए तू मुझे अब छोड़ दे कि मेरा गज़ब उन पर भड़के और मैं उनको भस्म कर दूँ, और मैं तुझे एक बड़ी कौम बनाऊँगा। तब मूसा ने खुदावंद अपने खुदा के आगे मिन्नत करके कहा, आई खुदावंद, क्यों तेरा गज़ब अपने लोगों पर भड़कता है जिनको तू कुव्वत अज़ीम और दस्ते कवी से मुल्क मिस्र से निकाल कर लाया है। मिस्री लोग ये क्यों कहने पाएँ कि वो उनको बुराई के लिए निकाल ले गया, ताकि उनको पहाड़ों में मार डाले और उनको रवी ज़मीन पर से फना कर दे। सो तू अपने कहरो गज़ब से बाज रह और अपने लोगों से इस बुराई करने के ख्याल को छोड़ दे। तू अपने बंदों इब्राहिम और इसहाक और याकूब को याद कर, जिनसे तूने अपनी ही कसम खा कर ये कहा था कि मैं तुम्हारी नस्ल को आसमान के तारों की मानद बढ़ाऊँगा, और ये सारा मुल्क जिसका मैंने जिक्र किया है तुम्हारी नस्ल को बख्शूँगा कि वो सदा उसके मालिक रहें। तब खुदावंद ने उस बुराई के ख्याल को छोड़ दिया जो उसने कहा था कि अपने लोगों से करेगा। और मूसा शहादत की दोनों लोहें हाथों में लिए हुए उल्टा फिरा और पहाड़ से नीचे उतरा, और वो लोहें इधर से और उधर से दोनों तरफ से लिखी हुई थीं, और वो लोहें खुदा ही की बनाई हुई थीं, और जो लिखा हुआ था वो भी खुदा ही का लिखा हुआ उन पर कंधा किया हुआ था। जब यशवा ने लोगों की ललकार की आवाज़ सुनी तो मूसा से कहा कि लश्करगाह में लड़ाई का शोर हो रहा है। मूसा ने कहा, ये आवाज़ ना तो सेहतमंदों का नारा है, ना मगलूबों की फरियाद, बल्कि मुझे तो गाने वालों की आवाज़ सुनाई देती है। और लश्करगाह के नज़दीक आकर उसने वो बछड़ा और उनका नाचना देखा। तब मूसा का गज़ब भड़का और उसने उन लोगों को अपने हाथों में से पटक दिया और उनको पहाड़ के नीचे तोड़ डाला। और उसने उस बछड़े को जिसे उन्होंने बनाया था लिया और उसको आग में जलाया और उसे बारीक पीस कर पानी पर छिड़का और उसी में से बनी इसराइल को पलवाया। और मूसा ने हारून से कहा कि इन लोगों को तेरे साथ क्या किया था जो तूने उनको इतने बड़े गुनाह में फंसा दिया। हारून ने कहा कि मेरे मालिक का गज़ब ना भड़के, तू इन लोगों को जानता है कि बदी पर तुले रहते हैं। चनांचे इन्हीं ने मुझे कहा कि हमारे लिए देवता बना दे जो हमारे आगे आगे चले, क्योंकि हम नहीं जानते कि उस आदमी मूसा को
جو ہم کو ملک مصر سے نکال کر لایا کیا ہو گیا؟ تب میں نے ان سے کہا کہ جس کے ہاں سونا ہو وہ اسے اتار لائے۔ پس انہوں نے اسے مجھ کو دیا اور میں نے اسے آگ میں ڈالا تو یہ بچڑا نکل پڑا۔ جب موسیٰ نے دیکھا کہ لوگ بے قابو ہو گئے کیونکہ انہوں نے ان کو بے لگام چھوڑ کر ان کو ان کے دشمنوں کے درمیان ذلیل کر دیا، تو موسیٰ نے لشکرگاہ کے دروازہ پر کھڑے ہو کر کہا کہ جو خداوند کی طرف ہیں وہ میرے پاس آ جائیں۔ تب سب بنی لاوی اس کے پاس جمع ہو گئے، اور اس نے ان سے کہا کہ خداوند اسرائیل کا خدا یوں فرماتا ہے کہ تم اپنی اپنی ران سے تلوار لٹکا کر پھاٹک گھوم گھوم کر سارے لشکرگاہ میں اپنے اپنے بھائیوں اور اپنے اپنے ساتھیوں اور اپنے اپنے پڑوسیوں کو قتل کرتے پھرو۔ اور بنی لاوی نے موسیٰ کے کہنے کے موافق عمل کیا، چنانچہ اس دن لوگوں میں سے تقریباً 3000 مرد کھیت آئے۔ اور موسیٰ نے کہا کہ آج خداوند کے لیے اپنے آپ کو مخصوص کرو، کیونکہ ہر شخص اپنے ہی بیٹے اور اپنے ہی بھائی کے خلاف ہو تاکہ وہ تم کو آج ہی برکت دے۔ اور دوسرے دن موسیٰ نے لوگوں سے کہا کہ تم نے بڑا گناہ کیا، اور اب میں خداوند کے پاس اوپر جاتا ہوں، شاید میں تمہارے گناہ کا کفارہ دے سکوں۔ اور موسیٰ خداوند کے پاس لوٹ کر گیا اور کہنے لگا کہ ہائے، ان لوگوں نے بڑا گناہ کیا، اپنے لیے سونے کا دیوتا بنایا، اور اب اگر تو ان کا گناہ معاف کر دے تو خیر، ورنہ میرا نام اس کتاب میں سے جو تو نے لکھی ہے مٹا دے۔ خداوند نے موسیٰ سے کہا کہ جس نے گناہ کیا ہے میں اسی کے نام کو اپنی کتاب میں سے مٹاؤں گا۔ اب تو روانہ ہو اور لوگوں کو اس جگہ لے جا جو میں نے تجھے بتائی ہے۔ دیکھ، میرا فرشتہ تیرے آگے آگے چلے گا، لیکن میں اپنے مطالبہ کے دن ان کے گناہ کی سزا دوں گا۔ اور خداوند نے ان لوگوں میں مری بھیجی، کیونکہ جو بچڑا ہارون نے بنایا وہ ان ہی کا بنوایا ہوا تھا۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، آمین۔ آسمانی خداوند، ہم تیرا شکر، تیری تعریف، تیری تمجید کرتے ہیں اس خوبصورت کلام کے لیے۔ خداوند تیرا شکر کرتے ہیں جو تو نے ہمیں پڑھنے کے لیے دیا، اور خداوند تو نے ہمیں اس کلام میں سے سکھایا کہ خداوند تیرے لوگ جن کو تو ملک مصر سے نکال کر لایا، خداوند وہ بہت جلد پھر گئے، اور انہوں نے خداوند تجھ زندہ خداوند کو چھوڑ کر اپنے لیے دیوتا بنایا اور اس کی پوجا کرنے لگے۔ اور خداوند جب تو نے ان کو مٹانے کی کوشش کی تو خداوند تیرا بندہ موسیٰ نے ان کی شفاعت کی، اور خداوند تو نے ان کو چھوڑا۔ خداوند میں تیرا شکر کرتی ہوں خداوند کہ تو ہمیں بھی توفیق دے کہ جس طرح تیرا بندہ موسیٰ اپنے لوگوں کی شفاعت کرتا ہے، خداوند ہم سب بھی دوسروں کی شفاعت کرنے والے بن جائیں، دوسروں کے لیے دعا کرنے والے بن جائیں، اور خداوند ان کو گناہوں کی غلامی سے اور ہر طرح کی مشکلوں سے خداوند بچانے کا سبب بنے۔ خداوند میں تیرا شکر، تیری تعریف کرتی ہوں یسوع مسیح کے نام میں۔ خداوند جتنے لوگوں نے یہ کلام پڑھا ہے اور اس دعا میں شامل ہے، خداوند تو ان کو کثرت کی برکت دے اور ان کو شفاعت کرنے والا دل عطا کر، یسوع مسیح کے نام میں، آمین۔